قوم کو جگائیں گے وعدہ یہ نبھائیں گے، سرزمین پاک سے ظلم کو مٹائیں گے، امن ہم ہی لائیں گے، امن ہم ہی لائیں گے۔ قوم کو جگائیں گے وعدہ یہ نبھائیں گے، سرزمین پاک سے ظلم کو مٹائیں گے، امن ہم ہی لائیں گے، امن ہم ہی لائیں گے۔ انقلابی ساتھیوں، غیرتی مجاہدوں، دین کے سپاہیوں، اے ہمارے بھائیوں، ہر جگہ پہ چاہیو، ہر قدم بڑھے چلو، چلے چلو چلے چلو، ہر قدم بڑھے چلو، چلے چلو چلے۔ जमियत उलमा इस्लाम जो अमुन मार्च जेकबाबाद में पहुची वियो। JUI पारां जेकबाबाद जे DC चौक ते तूफ़ान अलक्सा ऐं अमुन कॉन्फ्रेंस जे उनवान हेठि वॾो जलसो मुनक़िद कयो वियो, जंहिंमें JUI सिंध जे जनरल सेक्रेटरी अलामा राशिद महमूद सुमरो, मोहम्मद असलम गौरी, इंजीनियर अब्दुल रज़ाक लाखो, मौलाना सऊद अफज़ल हालेजवी, ज़िलई सदर डॉक्टर AG अंसारी समेत हज़ारे माण्हू शरीक थिया। इन मौक़े ते कोठायल जलसे खे अॻुवाणनि ख़िताब कंदे चयो त सिंध में बदअमनी जी बाहि ॿरी रही आहे। समूरी सिंध धाड़ेलनि, चोरनि, लुटेरनि फ़ौरन हवाले कई वई आहे। औरतनि, मासूम, बचड़नि समेत को बि माण्हू महफ़ूज़ न आहे। हुननि चयो त PP जे हुकुमराननि सिंध में बदअमनी फैलाइण सां गॾोगॾु सरकारी खातनि जा फंड पिणु हड़प कया। हुननि चयो त जेकाबाद जे सिहत खाते लाइ 2 अरब रुपया सालियाना ईंदा आहिनि। अहिड़ी तरह पुलिस, तालीम जी बहितरी तोड़े रोड रस्तनि जी तामीर लाइ पिणु अरबें रुपयनि जा फंड जारी थिया, पर अफ़सोस जो जेकाबाद ते 1 टको बि ख़र्च थींदे नज़र नथो अचे। हुननि वधीक चयो त इसराइल अमेरिका जी मदद सां मुसलसल फ़लस्तीन जी मज़लूम मुसलमाननि मथां बमबारी करे रहियो आहे। फ़लस्तीन में हिन वक़्त ताईं हज़ारे मुसलमान शहीद थी चुका आहिनि। अक़वाम मुतहिदा समेत इंसानी हक़नि जूं तंज़ीमूं तोड़े मुसलमान मुल्कनि जा सरबराह वॾी ख़ामोशी सां फ़लस्तीन में औरतुनि समेत मासूम ॿारनि जो रतु वहंदे ॾिसी रहिया आहिनि। हुननि चयो त 2 नवंबर ते कराची में तूफ़ान अलक्सा ऐं सिंध अमुन कॉन्फ्रेंस जे नाले सां वॾो जलसो कोठायो वेंदो, जंहिंखे JUI सरबराह मौलाना फज़लुर रहमान समेत फ़लस्तीन ऐं गज़ा खां ईंदड़ अॻुवान ख़िताब कंदा सिंध वासियुनि खे भरपूर शिरकत जी दावत ॾियूं था। मेरे मोहतरम दोस्तों, जमीयत उलमा इस्लाम ने हमेशा हर दौर में इस्लाम की सरबुलंदी के लिए, दाढ़ी और पगड़ी के लिए, मस्जिद और मिंबर और महराब के लिए, सिंध के लिए, सिंध के मजलूमों के लिए एक तवाना आवाज बुलंद की है। यहां पर पाकिस्तान के अंदर या खास तौर पर मेरे सूबे सिंध के इस जिले जेकबाबाद के अंदर, जेकबाबाद का एयरपोर्ट हो, जब यहां का एयरपोर्ट आलमी इस्तेमार के हाथों एक एजेंडे के तहत मुसलमानों के खिलाफ इस्तेमाल हो रहा था, तो इसी जेकबाबाद के एयरपोर्ट की दीवारें गवाही देंगी कि यहाँ के गैरतमंद मुसलमान थे जिन्होंने शहीद खालिद महमूद सुमरो के क़यादत में जेकबाबाद एयरपोर्ट की तरफ मुजाहिरा किया था, सीनों पर गोलियां खाई थी, आलमी इस्तेमार को पैगाम दिया था कि तुम्हारी बदमाशी चलने नहीं देंगे। आज एक मर्तबा फिर अक्सा में, गज़ा में, फलस्तीन में आलमी बदमाशी चल रही है। किबला अव्वल पर कब्जे की कोशिश हो रही है, मासूम बच्चों को मारा जा रहा है। तो यही पाकिस्तान, यही जेकबाबाद, यही खालिद महमूद सुमरो की जमात है जो बाबा के दोहल कहती है कि इस्राइलियों आपके जुल्म और जबर को मस्तरद करते हैं। कल भी फलस्तीनियों के साथ खड़े थे, आज भी हम किबला अव्वल बैतुल मुक़द्दस के साथ खड़े हैं। इन अमन मार्च के एजेंडे में एक और एजेंडा तूफान अक्सा भी शामिल होगा। हम जब कराची पहुंचेंगे तो ये सिंध अमन मार्च कराची में दाखिल होते हुए तूफान अक्सा वो सिंध अमन मार्च में तब्दील होगा, और 2 नवंबर को मेरे सिंध अमन मार्च के स्टेज से
جہاں قائد جمعیت مولانا فضل الرحمان مخاطب ہوں گے، وہی 2 نومبر کو سندھ امن مارچ اور طوفان اقصی کراچی اسٹیج پر قبلہ اول بیت المقدس سے مہمان آ رہے ہیں، غزہ سے مہمان آ رہے ہیں، فلسطین سے مہمان آ رہے ہیں، اور وہ انشاءاللہ طوفان اقصی اور سندھ امن مارچ کے اسٹیج سے ظالموں کو ڈلکاریں گے اور ہم ان کے ساتھ انشاءاللہ کھڑے رہیں گے۔ آپ گواہ ہیں، یہاں سندھ میں بڑے بڑے جنازے اٹھائے ہیں، سندھ نے بڑی بڑی لاشیں اٹھائی ہیں، لیکن بڑے بڑے لوگوں کے جنازے اٹھے، سندھ چلتا رہا، لوگوں کی املاک چلتی رہی، لوٹ مار ہوتا رہا، لیکن یہ جنازہ خالد محمود سومرو شہید کا جنازہ تھا، گولیوں میں چھلنی جنازہ تھا، جہاں سے پیغام دیا گیا تھا کہ بھائی یہ سندھ ہمارا ہے، یہ سندھ خالد محمود سومرو کا ہے۔ دکانیں تو اپنی جگہ، بینکیں تو اپنی جگہ، گھر تو اپنی جگہ، سندھ کے کسی درخت کا پتا بھی نہیں ٹوٹنا چاہیے۔ ہم نے جب خالد محمود سومرو کا جنازہ اٹھا کر امن کی بات کی ہے، تو آج میں اس سندھ کو ڈاکوں کے رحم و کرم پر کیسے چھوڑ سکتا ہوں، چاہے وہ ڈاکو کچے کے ڈاکو ہو یا نوابوں، سرداروں، خانوں، حکمرانوں کے صورت میں پکے کے ڈاکو ہو۔ انشاءاللہ جمعیت علماء اسلام کچے اور پکے کے ڈاکوں سے سندھ کو آزاد کرا کر یہ انشاءاللہ سندھ امن امان کا گہوارہ بنائے گا۔ آج حالت یہ ہے کہ معصوم بچیاں کتکوٹ کشمور میں 4 سال کی معصوم بچی کے ساتھ زنا کیا گیا، 4 سال کی بچی۔ حالت یہ ہے کہ خیرپور میں معصوم بچی کی لاش ملتی ہے۔ حالت یہ ہے کہ ان نوابوں اور جاگیرداروں کے پیٹ نہیں بھرتے، زمینیں ہڑپانے کے لیے 11 لوگ ایک دن میں قتل کیے جاتے ہیں۔ حالت یہ ہے کہ آج سندھ کے اندر سندھ کو یتیم خانہ بنایا گیا ہے۔ غریبوں میں مفت آٹا تقسیم کرنے کے لیے 77 ارب روپے ایک سال میں صرف گندم کے خریداری پر کرپشن ہوتی ہے، 2.5 ارب ایک سال میں ہسپتالوں کے دوائیوں کے لیے ہڑپ دیے جاتے ہیں، 5.5 کھرب تعلیم کے نام پر ہڑپائے جاتے ہیں، لیکن آج بھی 60 لاکھ بچے سندھ میں تعلیم سے محروم ہیں۔ آج منشیات عام ہے، نوجوان نسل کو تباہ کیا جا رہا ہے، آئس، کوکین، ہیروئن، چرس اور شراب کا عادی بنایا گیا ہے۔ کون ہے وہ جو ڈاکوں کی سرپرستی کرتا ہے؟ کون ہے وہ جو خزانے لوٹتا ہے؟ کون ہے وہ جو ہسپتالوں کے پیسے کھاتا ہے؟ کون ہے وہ جن کی وجہ سے 60 لاکھ بچے تعلیم سے محروم ہیں؟ کون ہے میرے سندھ کے جزائر، وسائل، معدنیات کو بیچنے والا؟ کون ہے میرے سندھ کے کاروگر کو بیچنے والا؟ کون ہے وہ جو نوکریاں بیچتا ہے؟ کون ہے وہ جو سندھ کی زمینیں باپ دادا کی جاگیر سمجھ کر بیچتا ہے؟ کون ہے وہ جیکب آباد والوں جو نوجوان نسل کے لیے آئس، کوکین، ہیروئن، شراب کا کاروبار کرتا ہے؟ آپ ان کا پیچھا کریں۔ یہ وہ ہے جو 75 سال سندھ میں اقتدار میں رہے ہیں، جو 75 سال سے سندھ سے اقتدار کر رہے ہیں، اسمبلیوں میں بیٹھے ہوئے ہیں۔ سندھ امن مارچ آج فیصلہ دے رہا ہے کہ 75 سال زیادتیاں برداشت کر لی ہے، سندھ مزید زیادتی برداشت نہیں کرے گا۔ اب انشاءاللہ جیکب آباد فیصلہ دے رہا ہے کہ سندھ کے تقدیر کو جمعیت علماء اسلام تبدیل کرے گا انشاءاللہ۔ یہ نوید انقلاب ہے، یہ نوید
میری جمعیت کا راستہ نہیں روک سکتا. آنے والی سندھ میں حکومت جمعیت علماء اسلام بنائے گی. کہتے ہیں مانگ رہا ہے ہر انسان روٹی کپڑا اور مکان. مانگ رہا ہے ہر انسان روٹی 15 سالن کا روٹی کپڑا مکان کھائی کھائی بب میں نہ تھا پھاٹن و ظالموں کدے پھاٹن دا. عوام کو تو آپ نے کچھ نہیں دیا. 1 سال میں انہوں نے آپ کے ضلع جیکب آباد کے پولیس پر 2 ارب 5 کروڑ 66 لاکھ 53 لاکھ خرچ کیے ہیں. 2 ارب 5 کروڑ 66 لاکھ 53,000 روپے آپ کے اس ایک ضلع کی پولیس پر 1 سال میں خرچ ہوا ہے. اور میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں جیکب آباد والوں کہ آپ کے ضلع کی پولیس کی بجٹ 2 ارب 63 لاکھ روپے 1 سال کی ہے. مجھے بتلاؤ کیا آپ کے ضلع میں امن امان قائم ہوا ہے؟ جھوٹ مت بولنا. یہ کیا بھائی ہر ایک نے ہاتھ اٹھا دیے؟ کیا اسٹریٹ کرائم ختم ہوا ہے؟ کیا آپ کے ضلع میں امن امان قائم ہوا ہے؟ آپ کے ضلع کی سم نالوں کو ٹھیک کرنے کے لیے کہ سیلاب آ گیا سم نالے ٹوٹ گئے ان کی مرمت کرنی ہے. اس 1 سال میں آپ کے سم نالوں کے لیے 23 کروڑ 56 لاکھ 87,000 روپے جاری کیے گئے ہیں صرف سم نالوں کی مرمت کے لیے. میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں کیا جیکب آباد کے سم نالے سارے ٹھیک ہو گئے ہیں؟ آپ کے ورکس اینڈ سروسز آپ کے روڈوں کو ٹھیک کرنے کے لیے آپ کے گلیوں کو پیور لگانے کے لیے آپ کے گٹروں کے ڈھکن ٹھیک کرنے کے لیے 24 کروڑ 80 لاکھ 23,000 جیکب آباد میں بجٹ دی گئی ہے. آپ سے پوچھتا ہوں جیکب آباد کے روڈ اور راستے سونے کے بن گئے ہیں؟ آپ کے اسکولوں کے لیے پرائمری ایجوکیشن بلکہ اس سے پہلے آؤں آپ کے لیے بڑی خوشخبری ہے. ماشاءاللہ مولی فدا آپ کے علاج کے لیے آپ کے بچوں کے علاج کے لیے ڈاکٹر اے جی صاحب آپ کے پرائیویٹ ہاسپٹل کو تالا لگا کر سرکاری ہسپتال کو سونے کا بنایا گیا ہے. بجٹ کہتا ہے کہ اس 1 سال میں جیکب آباد میں کسی پرائیویٹ ڈاکٹر کی ضرورت نہیں. سرکاری ہسپتالوں کو اتنا بہتر کیا گیا ہے کہ سرکاری ہسپتالیں آغا خان سے اچھا کام کر رہی ہیں کیونکہ صرف جیکب آباد میں 1 سال میں آپ کے ایکس رے کے لیے آپ کے سٹی اسکین کے لیے آپ کے MRI کے لیے آپ کے پیراسیٹامول اور پیناڈول کے لیے آپ کے کوئی فوت ہو جائے اس کا جنازہ گھر پہنچانے کے لیے جیکب آباد کے ہسپتالوں کو 1 سال میں 1 ارب 98 کروڑ 66 لاکھ روپے جاری کیے گئے ہیں. جیکب آباد والوں آپ کے علاج پر 1 ارب 98 کروڑ 66 لاکھ خرچ ہو رہا ہے. آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ جیکب آباد کے سرکاری اسپتالوں میں آپ کو مفت علاج مل رہا ہے؟ پرائمری ایجوکیشن سنو ذرا آگے سنتا جا شرماتا جا. صحابہ ایڑے صحابہ کے ماں تیلی دیدن جکا خریب جہت کا کھائی بڑیرہ ہوتارے خانے نواب سردارہ چھیکر سردار قوم جی خدمت کرے محمد تھے بہاری دن جے کرے کوئی سردار قوم جے حق کرتے تھاڑا ہے دو مون سردار رکھے اچھے کا چھلے کرے عوام جے سامو بہاری دن انشاءاللہ. پرائمری ایجوکیشن پہلے درجے کا 5 درجے تائیں ایکڑے سال میں کہاں جے پرائمری ایجوکیشن تے 4 ارب 20 کروڑ 51 لاکھ 77,000 روپے پرائمری ایجوکیشن پر. مڈل ایجوکیشن پر 41 کروڑ 31 لاکھ 78,179 روپے. سیکنڈری ایجوکیشن پر
1,30,62,58,000 रुपए आपके जिले जैकबाबाद में। हायर सेकेंडरी एजुकेशन के लिए बजट 71,51,42,000 रुपए। कॉलेजेस के लिए 31,81,44,000 रुपए। मेडिकल एजुकेशन 11,33,29,000 रुपए। टेक्निकल एजुकेशन 12,21,00,000 रुपए। सिर्फ आपके जैकबाबाद में आपको तालीम देने के लिए, आपके बच्चों को बच्चियों को स्कूल और कॉलेज में अच्छी तरबियत देने के लिए सिर्फ एक साल में जिला जैकबाबाद में 10 अरब रुपए खर्च किए गए हैं तालीम के नाम पर। 10 अरब रुपए। आपसे पूछना चाहता हूं कि क्या जैकबाबाद के सरकारी स्कूलों में आपके बेटों और बेटियों को अच्छी तालीम मिल रही है? शर्म नहीं आती जिन्होंने आपके सिंध को लूटा है, आपके जिले को लूटा है। खिदमत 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 झूठ बोलते हो। रोटी का मतलब यह है कि गरीब के मुंह से निवाला छीनो। कपड़े का मतलब यह है, मकान का, कि इसके घर पर कब्जा करो। और कपड़े का मतलब यह है कि इसके जिस्म पर पहने हुए कपड़े भी उतार कर इसको कफन दे दो। तुम्हें शर्म नहीं आती जैकबाबाद लूटने वालों, गरीबों के हक हुकूक पर टाका डालने वालों? जैकबाबाद वालों याद रखना, इस जिस्म में खालिद महमूद सुमरों का खून है। ये गर्दन कटवा सकता हो, दीन और धरती के दुश्मनों के सामने झुका नहीं सकता। सैलाब में अब सैलाब में कहा कि वाह हजी इमदाद मिलिया। सुनो भाई मौलवी साहिबान सुनो, सैलाब में जैकबाबाद को 55,801 टेंट दिए गए हैं। सैलाब में 18,443 तरपाल दिए गए हैं। आपके जिले को सैलाब में 1,99,444 मच्छरदानियां दी गई हैं। आपके जिले को सैलाब में 1,34,542 1,34,542 आपके जिले को राशन के कट्टे दिए गए हैं सरकारी खजाने से। आपके जिले को 1,47,775 कंबल दिए गए हैं। सिंध हुकूमत का शुक्रिया अदा नहीं करते हो। बड़े अजीब लोग हो कि आपके सोने के लिए, अच्छे आराम के लिए 159 तकिए भी उन्होंने आपको दिए हैं। पूछना चाहता हूं कि सैलाब में आपको कोई राशन का कट्टा सरकारी इमदाद के तौर पर मिला है? यार ये अजीब बात कर रहे हो। मच्छरदानियां तो 1.5 लाख थी, मच्छरदानियां तो मिली होंगी, उसमें सो रहे होंगे। सिर्फ जिला जैकबाबाद में 1,34,542 राशन बैग आपके नाम पर इन सरदारों और नवाबों के बंगलों पर गए हैं। उठ खड़े हो जाओ ताकि इनको गिरबान से पकड़कर हम इनसे हिसाब बराबर करें। यहाँ का MNA दुबई का पानी पीता है, यहाँ का MPA दुबई का पानी पीता है। वो तो अपनी जगह उसके कुत्ते भी गोश्त खाते हैं, लेकिन 64-67 साल में हो गए जैकबाबाद को आज भी पीने का साफ पानी नहीं मिल सका। आज भी ड्रेनेज सिस्टम नाकारा है। आज भी जैकबाबाद से नादरा ऑफिस को 5 किलोमीटर शहर से दूर रखा गया है ताकि शहरी दरबदर होते फिरें। बिजली की यहाँ लोड शेडिंग, गैस की यहाँ लोड शेडिंग, बिजनेस बनाया गया है बिजली और गैस की लोड शेडिंग को स्ट्रीट क्राइम उरूज पर, यहाँ के होटलों पर केमिकल से तैयार दूध और चाय मिल रही है, कोई पूछने वाला नहीं। यहाँ पर यूनिवर्सिटीज और कॉलेजेस का फुकदान है। यहाँ पर माशी हक होने के बावजूद ज्यादतियां, जुल्म और जबर हो रहे हैं। मैं आज आपको अर्ज करने आया हूँ, अपील करने आया हूँ, दरखास्त करने आया हूँ कि जैकबाबाद वालों
जमीयत उलमा के बाजू बन जाओ। इंशाअल्लाह जैकब आबाद की 64 साला महरूमों को जमीयत उलमा इस्लाम खत्म करेगी। जमीयत उलमा इक्तदार में अची अरह नुकाती एजेंडो और ऐलान की करे छा कदा से अल्लाह जी इबादत रसूलुल्लाह जी इताअत हर जालिम सा बगावत हर मजलूम जी हिमायत। इंशाअल्लाह गरीब मेहनतकश पढ़े लिखे नौजवान के बाइज्जत रोजगार फराहम करे, गुर्बत तो खात्मानीदा से बदमनी के 100% खत्म कदा से औलाद के तालीम तरबियत जलाए हर जिले में स्कूल कॉलेज टेक्निकल वोकेशनल इदारा कायम कदा से पढ़े लिखे नौजवान के मुल्की खैर मुल्की स्कॉलरशिप नहीं करे तालीमी हुनरी सिखा जला मौका फराहम कदा से जेको जरूरतमंदा ऐं मुतासिरा सैलाब ऐं कोरोना वांगुरु असांजी हुकूमत उन जे दर ताईं पहुची करे उनखे इमदाद फराहम कंदी। इक़्तिदार में अचण खां पोइ जमीयत उलमा फ़ाइदो थी करे त इक़्तिदार में अचण खां पोइ असां सरकारी इदारनि मां 100% करप्शन जो खात्मो आणींदासीं ऐं 75 सालनि खां जिन सिंध खे लुटियो ऐं फुरियो आहे उन्हनि जा बिफ फाड़े करे सिंध जो पैसो सिंध जे माण्हुनि खे वापसि कंदासीं। उन सां गॾोगॾु अस्पतालनि खे जदीद सहूलतुनि सां आरास्ता करे हर गांठों जे लाइ सरकारी अस्पताल में इलाज मुफ्त कंदासीं। उन सां गॾु जमीयत उलमा इक़्तिदार में अचण खां पोइ तबक़ाती निज़ाम तालीम खे ख़त्म कंदी। गरीब जो पुट बे स्कूल में, अमीर जो पुट बे स्कूल में, भतार जो पुट 3 स्कूल में, वडेरे एमपी वजीर मुशीर जो पुट अमेरिका ऐं बरतानिया जे स्कूल में न असां इक़्तिदार में अची तबक़ाती निज़ाम तालीम खे ख़त्म कंदासीं। जंहिं स्कूल में गरीब जो पुट पढ़ंदो वज़ीर आला जो पुट बि साॻे स्कूल में पढ़ंदो। उन सां गॾोगॾु सरकारी मुलाज़िमनि जो पघारूं 1 तोले सोन जे कीमत जे बराबर कंदासीं। सरकारी मुलाज़िमनि जो पघारूं 1 तोले सोन जे बराबर ऐं गैर सरकारी मुलाज़िमनि जो पघारूं यकीनी बणाईंदासीं त 1/2 तोले सोन जे बराबर माण्हू उन्हनि खे जेको मुलाज़िम जंहिंखे रखे थो उन जो मालिक उनखे 1/2 तोले सोन जे बराबर तनख़्वाह अदा करे। उन सां गॾोगॾु मुंशियात जे सभिनी अदनि खे आइस ऐं कोकेन ऐं शराब ऐं शबाब जे अदनि खे बंदि कंदासीं। फिरक़ेवारियत जे लानत खे ख़त्म करे मज़हबी रवादारी ऐं सभिनी खे अख़लाक़ जे दायरे में मज़हब ऐं मसलक जे प्रचार जो हक़ ॾींदासीं। ऐं मां ऐलान करियां थो त जमीयत उलमा इस्लाम सिंध में इक़्तिदार में अचण खां पोइ हर साल 5 करोड़ किलो अटो 5 करोड़ किलो अटो सिंध जे बेवा ऐं बेरोज़गार ख़वातीन जा दर खड़काए उन्हनि जे दरवाज़नि ताईं ख़वातीन खे अटो पहुचाईंदा। ऐं मां ऐलान करियां थो त जमीयत उलमा इस्लाम इक़्तिदार में अचण खां पोइ 30 ज़िलनि में नवां शहर बहरिया टाउन जहिड़ा ॾींदी, ज़ुल्फ़िकाराबाद जहिड़ा ॾींदी ऐं बेघर जेका सिंधी आहिनि जिनखे पंहिंजो घर कोन्हे किराए जे घर में आहिनि, चाची ऐं मामे पीउ ऐं ॾाॾे जे घर में आहिनि जेके पंहिंजी छत कोन्हे, मां वाइदो थो कयां जमीयत उलमा इक़्तिदार में अचण खां पोइ नवां शहर ॾे करे सिंध जे बेघर माण्हुनि खे 5 सालनि जे आसान किस्तुनि ते पंहिंजी छत ऐं पंहिंजो घर फराहम कंदी। जमीयत उलमा इक़्तिदार में अचण खां पोइ सिंध जे वसीलनि जज़ीरनि बेटनि सरकारी वसीलनि जे तहफ़्फ़ुज़ खे यकीनी बणाईंदी। 1 इंच सिंध जो कंहिं धारे खे खपाइण जी इजाज़त न ॾींदासीं। उन सां गॾोगॾु गैर मुल्की गैर कानूनी जेका सिंध में आबाद आहिनि उन्हनि खे पंहिंजनि मुल्कनि में वापसि मोकिलण जे लाइ अमली इक़दामात खणंदासीं। उन सां गॾोगॾु सिंध में मौजूद अक़लियत हिंदू सिख मेघवाड़ मारवाड़ी जेका बि आहिनि उन्हनि अक़लियतुनि जे जान मान इज़्ज़त ऐं आबरू चादर ऐं 4 दीवारी जो तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बणाईंदासीं। उन सां गॾोगॾु इक़्तिदार में अचण खां पोइ वॾेरनि जे ज़मीनुनि खे पाणी बाद में मिलंदो। पहिरियों ग़रीबनि जे ज़मीनुनि खे पाणी ॾींदासीं, साफ़ पाणी ॾींदासीं, सारियुनि जा कणिक जा फुटिन जा कमंद जा अख उहे ॾींदासीं जेका मार्केट में हो ज़ालिम तव्हां खां वठी करे पाण हड़पे रहिया आहिनि।
ڈائریکٹ آباد گاہ رکھے مارکیٹ جا ریٹ فراہم کرے آباد گاہ رکھے انہوں کا حق جمعیت علماء اسلام اقتدار میں چی کرے دیا رہی دائن 18 نکاتی ایجنڈے سے متفق آئے ہو متفق آئے ہو تکو یہ سب کم یہ نہ تھی دا یہ ہنن ہتھن کھانا سا یہ کم نہ تھی دا یہ ہنن رات جو اجاگن سا نہ تھی دا انہ جیلا سندھو کے اتھڑو پاندو پولنگ کے سنبھالنو پاندو ووٹ کتاب کے دینو پاندو اے ووٹ چوری کندڑن کے گیچی کان جھرڑو پاندو گھنو ووٹ چوری کیوں تھا سن لو میں آج واضح الفاظ میں پیغام دینا چاہتا ہوں آنے والے انتخابات میں اگر کسی ادارے نے کسی تنظیم نے کسی امیدوار نے جمعیت علماء اسلام کا ووٹ چوری کیا تو آپ کا جینا تو بھٹک کے رکھ دیں گے انشاءاللہ بہت ووٹ آپ نے چوری کر لیا اب ہم اپنا ووٹ چوری ہونے نہیں دیں گے مجھے وہاں بھی نہیں تھی دو انشاءاللہ مساگر الیکشن جے دیئے کتاب اسا نبھائیں دو انشاءاللہ کندو تو انشاءاللہ سندھو جی تقدیر تبدیل تھی انشاءاللہ نومبر تے کراچی طوفان اقصا سندھ من مار کی تہاں کے دعوت دیا تھو فلسطین میں مہمان اچن تھا جیکب آباد وارا نہ اچن مسجد اقصا وارا اچن گال ٹھن دی نہ اوہ مسجد اقصا میں پجن تھا تہاں جیکب آباد میں بھی پجی سگو تھا لیکن نومبر تے کراچی طوفان اقصا جے ایسے نہ من مار جے جلسے جی تہاں کے دعوت دیا تھو جو ہر سال کوا مجھے شہید بابے سندھ جے اردے پٹ رہے حلالی پٹ شہید اسلام شہید مسجد شہید سجدہ شہید سندھ علامہ خالد محمود سمرو کے خراج عقیدت پیش کرنے جلا لار کرنے میں جمع تھی دا ہو ہن سال بھی 3 نومبر تے شہید اسلام کانفرنس منعقد تھی دی ماں تہاں سبنی کے لار کرنے جے شہید اسلام کانفرنس دی دعوت تو لیا تاکہ دعوت قبولا سائیم صدائیم کریم تھے سندھ سکار دوست مٹھا دلدار عالم سب آباد کریں